बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान वसी शाह और आप देख रहे हैं ज़बरदस्त। नाज़रीन, कदीम मिस्र के बादशाह, कदीम मिस्र के फ़िरौन तूतनखामुन के मकबरे और ममी की दरियाफ्त को जदीद आसार कदीमा की सबसे अहम और मशहूर दरियाफ्त माना जाता है, और इस दरियाफ्त को तकरीबन 100 बरस होने को आ रहे हैं। इसी हवाले से ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में पिछले दिनों एक एग्जीबिशन का भी एहतमाम किया गया, तो हमने सोचा क्यों ना बहरूप नगर से कुछ फ़राइन मिस्र को अपने स्टूडियोज़ में मदऊ किया जाए। हाय फिरौना नु कादी ऐसे दावत दी जे शाह जी, जो मम्मी जाग पई फिर आपको देखेगी सो जाएगी, बल्कि आपको देखेगी तो फौत हो जाएगी। तो बहरूप नगर से हमें कुछ फिरौनों ने और मम्मीज ने ज्वाइन किया है। हाय दादी ये फिरौन है? जी, वो है तूतनखामुन। उसको तूतनखामुन भी कहते हैं, तूतनखामुन भी कहते हैं। वो तूतल खामोश बैठा है। ये फिरौन से लाता लंडे दी गांड से निकले। नहीं, ये तो तूतनखामुन की मम्मी है ना। अच्छा, हाँ, इसी के तो दरियाफ्त के 100 साल पूरे हुए हैं। अच्छा अच्छा अच्छा। मेरी सालगिरह आज केक पकाओ। अंग्रेज़ां दी भी समझ नहीं आती 100 साल ला के दरियाफ्त की कीता। नहीं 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 नहीं, 100 साल तो दरियाफ्त को हो चुके हैं। अच्छा जी। इसका जो मकबरा था उस पर प्रॉपर काम शुरू हुआ 1915 में, और 10 साल तक उसकी खुदाई होती रही। हाय 10 साल ਐਵੇਂ ਖੋਦਰੇ ਬੰਬ ਮਾਰਦੇ ਤੇ ਬੰਦਾ ਬੰਬਰਾਂ ਤੇ ਮੰਮੀ ਖਿਲਰ ਜਾਣੀ ਸੀ। वो तो सारी वाकयात बर्बाद हो जाती ना। हाँ। तो बड़ा ही नफीस काम होता है, बहुत बिल्कुल। यानी कि आप यूँ समझिए कि ये जो खुदाई है और इस किस्म की जो नायाब और इस किस्म की जो कीमती दरियाफ्त है, वैसे तो सारे ही जो आसार कदीमा है उसकी बड़ी वैल्यू होती है। खुदाई सुनहरे करते सन। ये उसी किस्म का काम होता है, बड़ा बारीक काम। ये असल में ना 5 मिनट खोदते सर ना मम्मी उठ के बैठ। भाई, आपको इस काम की नाजुकी का इससे अंदाजा होगा ना कि महीनों में बाजुकात 1 इंच की खुदाई हो पाती। फिर तो ठेकेदार बड़े पैसे बचे। आप तो ये भाई बिलियंस ऑफ डॉलर्स का फिर कारोबार है। अब आप देखें ना, दुनिया जहान की जो दरियाफ्त है, दुनिया जहान का जो आसार कदीमा है, जो बाकियात है, वो जहाँ जहाँ अंग्रेज़ों ने कॉलोनाइज किया वहाँ से ले गए, और उसके बाद बिलियंस ऑफ डॉलर्स उन्होंने बनाए, बिलियंस ऑफ पाउंड। चलिए आप ठीक कह रहे हैं। हाँ, क्योंकि पिछले साल मैं भी मम्मी था। और हैरानी की बात है उन्होंने मुझे 15 मिनट में दरियाफ्त कर दिया। ए देखो मम्मी का ढेर लगा है, सड़कों पीछे भी एक मम्मी बैठी, ये अपने मकबरे के उत्ते बैठी। और ठेकेदार ने पूछा, कहता की है बाहर क्यों आया? कहता अंदर पानी नहीं आना। अच्छा, ये जो तूतनखामुन है, या तूतनखामुन भी कहते हैं, तूतनखामुन भी कहते हैं, जब ये दरियाफ्त की गई इसकी मम्मी, जैसे कि मैं बता रहा था अभी रूबी साहबा को, कि 1915 में उस पर काम शुरू हुआ और फिर 1925 के करीब इसकी मम्मी दरियाफ्त हुई। हाँ, मगर 2022 को इस हवाले से सेलिब्रेट किया जा रहा है कि जब 1915 में इसके मकबरे की खुदाई शुरू हुई, तो 1922 के करीब इसका जो चैम्बर था वहां तक नीचे पहुंच गए थे, और कब्र के पास जो पॉटरी थी, जो बर्तन थे, दीगर चीजें, वो दरियाफ्त हो गई। तो इसलिए कहते हैं कि भी तकरीबन 100 साल हो गए। मगर एग्जैक्ट जो मम्मी थी तूतनखामुन की, ये तकरीबन 1925 में दरियाफ्त हुई। मम्मी की थले नाश्ता लाउंदी सी। जग पे ने, गिलास पे ने, छोटे से बेंच भी ने नाल। भाई, उस ज़माने में कदीम मिस्र में अकीदा ये था कि जब कोई मर जाता था तो उनका चूँकि आफ्टर लाइफ पर यकीन था कि भाई मौत के बाद उठाए जाएंगे और तमाम तर साजो सामान के साथ जिंदा होंगे, किसी भी चीज़ की ज़रूरत पड़ सकती। तो जब मरते थे, ख़ास तौर पे फ़राइन जब मरा करते थे, तो जो उमरा होते थे, ख़ास तौर पे फ़राइन, वो तो बाकायदा एक चैम्बर बनवाया करते थे। जैसे जहाँ इनकी कब्रें दरियाफ्त हुई हैं, वो जो मकबरे आप देखें, वो छोटे छोटे महल होते थे कि भाई जब आँख खुलेगी दोबारा जिंदा होंगे तो ज़रूरत की हर चीज़ वहाँ होनी चाहिए। ए मम्मी तो जो उन्होंने मकबरा खोले ने, अंदर एलसीडी जबरदस्त शो चल रहा है। ਭਾਈ ਤੁਸੀਂ ਸੜ ਕੇ ਮਰੇ ਸੋ हाजी ਇਹਦਾ ਘੁੰਡ ਚੁੱਕਿਆ ਥਾਂ ਮਰ ਗਏ ਆ। ਇਹਦਾ ਆ ਮੇਰੀ बीवी है। अच्छा तुम पता ना बोरी क्यों पाई है? क्यों? ये चौंसी मम्मी है। अच्छा, ये खातून है जी? मैं भी फाराउन हूँ। बाकी फरौन ने एक कला फारौन है। मैं हूँ किलो पतरा। मैं अद्धा किलो पतरा। अच्छा शाह जी, मेरे नाल गल्लां करदे रहो, ਇਹ ਝੁੰਬਰ ਜਿਹਾ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਕੁੱਤਕਤਾਰੀਆਂ ਕੱਢ ਰਹੇ ਨੇ। अच्छा भाई, ये तो हो गया तूतनखामुन की मम्मी, और ये हो गई क्लियोपेत्रा। हाँ जी, और आप? ये दोवें मेरे अगे नचदे ने। ਹਾਏ ਹਾਏ ਇੰਨੀਆਂ ਮੱਖੀਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੋਬਾ ਤੋਬਾ ਤੋਬਾ। एक शੈ भी टुट जाती ना, तेरी सैलरी च पै जाना सारा कुछ। ਇਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਲੋ ਪਤਰਾ ਬਣਾ ਕੇ ਨਾ ਕਈ ਮੁਸੱਵਰ ਝੂਠੇ ਕਰਦੇ ਹੋ। वैसे जिड्डे ढिले फरौन ने ना, इन्होंने दोबारा दब दी। अच्छा, आप कौन है जनाब? ਇਹਨੂੰ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਨਾ, क्या कहा है मैंने? ਤੂਤਲ ਬੂਤਲ, ਕੀ ਕਿਹਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਾਇਰ ਮਾਨ ਨਹੀਂ ਸੋ ਤਾਂ ਤਰੀਕਦਾਨ ਬਣ ਕੇ ਆ ਗਏ।
ਉਹ ਮੈਂ ਜੀ ਇਹਦਾ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਸਾਂ। ਚੁੱਪ ਚੁੱਪ ਬਈ, ਸੌਣ ਲੱਗਾ। ਚਾਚੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ, हाँ ਆ ਬੋਰੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਖੋਤੀ ਵਾਲੀ ਲਪੇਟੀ, ਮੇਰੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਮੱਖੀ ਕੂੰ ਕੂੰ ਕਰੀ ਜਾਂਦੀ। मक्खी ऐसे से बहना चाह रही है लेकिन उसका दिल नहीं मानता। ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਇਹ ਕੈਲੋਪਟਰਾ ਸੌਂ ਰਿਹਾ ਜੇ। ਓਏ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕਲੇਜੇ 'ਚ ਲੱਤ ਮਾਰਨੀ, ਮੇਰੀ ਬੋਰੀ ਵੇਲੇ ਕਿੱਥੇ ਤੱਕ ਲਪੇਟੀ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਮੈਂ ਗੰਦੀਆਂ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਾਂਗਾ ਇੱਥੇ। अभी आपने बताया था कि इसको दरियाफ्त करने में बहुत टाइम लगा। तकरीबन 10 साल लगे, मगर दरियाफ्त हुए हुए 100 बरस हो चुके। ये मजदूर बहुत ही सुस्त सन। 10 साल लगे इन्हों दरियाफ्त करने लगे हैं और 100 साल लगे इन्हों धोन लगे हैं। वो हल्का जब बुरश मार के ना थोड़ा साबुन सुट के बैठ जाते हैं। नहीं, ये बड़ा ही नाजुक काम होता है यार। बल्कि मैं आपको बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताऊं कि अभी बीबीसी ने भी इसे रिपोर्ट किया है कि आप देखें जो इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी होती है ना, और ये कि लोगों में भी होती है, कौमों में भी होती है, और ये जो बरतानवी हैं और ये जो ब्रिटिशर्स रहे हैं, इनमें तो बहुत ज़्यादा ये रही है। ऐसी ऐसी इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी की है गोरों ने तारीख में कि अल्लाह की पनाह। मसलन शाह जी, बस ये तूतन खामन की दरियाफ्त का सेहरा जिस आदमी के सर बांधा जाता है, हॉवर्ड कार्टर उसका नाम था, और इजिप्ट की जो तहजीब है उसके माहिर वो समझे जाते थे, और इसमें कोई शक नहीं कि थे भी बड़े वो कमाल के आदमी। मगर गड़बड़ उन्होंने क्या की, इसके ऊपर बीबीसी ने, जैसा कि मैं भी आपको बता रहा हूँ, बीबीसी ने इसके ऊपर लिखा है कि मौसूफ ने क्या किया कि सारे का सारा क्रेडिट जो है तूतन खामन की दरियाफ्त का वो खुद लिया, और बेशुमार इजिप्शियंस ने इस काम में उनकी मुआवनत की थी, जो समझते थे, लोकल्स थे, उस पूरे एरिया को समझते थे, इस काम को समझते थे, एक्सकवेशन के माहिर थे। लोकल जो थे, जो इजिप्शियंस थे, उनकी मदद के बगैर ये मुमकिन नहीं था, मगर मौसूफ ने सोलो क्रेडिट लेने की कोशिश की। ठीक है ना। हालांकि तारीख को आप खंगालें तो पता लगता है कि 50 इजिप्शियंस जो थे कम से कम इस काम के माहिर, खुदाई के, एक्सकवेशन के माहिर, आसार कदीमा के माहिर जो थे, वो डायरेक्टली इन्वॉल्व थे। उसके अलावा दर्जनों लोग थे जो इनडायरेक्टली इन्वॉल्व थे, और बच्चे बहुत सारे इन्वॉल्व थे। शाह जी बच्चों का क्या काम खुदाई में? भाई जब आप चैम्बर में चले जाते हैं, मकबरे में जब आप चले गए, तो बहुत सारी ऐसी जगह आती हैं जहाँ बड़ा आदमी नहीं पहुँच सकता, तो फिर वहाँ बच्चों से काम लिया जाता है इस खुदाई में। लेकिन काम बहुत नाजुक होता है, अगर ज़रा सा औजार तेज़ चला दिया तो आप समझे सारी मेहनत बर्बाद हो सकती है। यानी इस तरह खुदाई कर देने कि मम्मी नु कन्नो कान खबर ना हो। आप ये तस्वीरें देखें ना, अब ये छत और दीवार के दरमियान एक मामूली सी जगह है, अब बच्चा उसमें काम कर रहा ਇਹ ਜਿਮੀ ਕੱਟ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਮਾਰੋ, ਮੇਰਾ ਕੀ ਕਰਨਾ ਜੇ? है। टीवी कार्टर नहीं, होवर्ड कार्टर। ਅੱਛਾ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਜ਼ਰਾ ਸ਼ਾਰਟ ਗੱਲਾਂ ਕਰੋ, ਇਹ ਰੋਟੀ ਵਾਲਾ ਡੱਬਾ ਮੇਰਾ ਸਿਰ ਘੁੱਟ ਰਿਹਾ ਜੇ। शाह जी ये बच्चे ने गले च की पाया है? हाँ, ये हुसैन अब्दुल रसूल गन्ना ये बच्चा है, और ये जो गले में इसने पहना हुआ है, तूतन खामन के मकबरे से जो भारी भरकम जेवरात मिले थे उसमें से एक जेवर इसने पहना हुआ है। तन पता है ने बोरी क्यों पाई मम्मी ने? ये रात को अपने मकबरे मिठे भी भेज दिए। अच्छा, ये इतना तारीखी वाकया है, यानी कि आसार कदीमा, कि मिस्र की जो न्यू किंगडम कहलाती है उसकी 18वीं डायनेस्टी का 13वां फिरौन था। ਸਾਡਾ ਕੀ ਤਲਕ ਹੈ ਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਫਿਰੌਨਾਂ ਨਾਲ ਫੂਫੀ ਵੀ हनी भाई, आप यूँ समझें कि जब आपको चाहे फ़र्द हो, कोई घराना हो, कोई फैमिली हो, कोई मुआशरा हो, कोई कौम हो, जब एक लंबी छलांग लगानी होती है ना, एक ऐसी छलांग जो आपको दूसरों से मुमताज़ कर दे। हाँ ठीक है ना, दूसरे 100 मीटर पहुँचे हो और आप उतनी देर में 500 मीटर कर जाए, उसके लिए आपको पीछे जाना पड़ता हाय ਆਓ ਵੀ ਸਾਰੇ ਪਿੱਛੇ ਚੱਲੀਏ। है। तो जब आप ਅੱਛਾ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਇਹਨੇ ਸਵੀਟ ਨੇ, ਹਾਏ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਚਲੋ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦੋਸਤ ਆ, ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸਾਨੂੰ, ਇਹ ਕਿਸੇ ਬਾਂਦਰ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਸਮਝਾ ਰਹੇ ਹੋ। देखो अगर तुम पिछली पटूसी मारोगे ना उसके लिए तुम्हें थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा, ठीक है? उसके बाद तुम्हारी छलांग आएगी सही, आहा फिर तुमने जाती टानी को पकड़ लेना। आप ये देखें कि तारीख में जब आप पीछे जाएंगे ना, जब आप माजी से सबक सीख के माजी को जानेंगे तो सबक सीखेंगे, वाह। उसके बाद जब आप आगे जाते हैं तो फिर आपको कोई रोक नहीं सकता। बिल्कुल सही बात की आपने माजी की, लेकिन इन्हों का माजी इतना गंदा है। ये आप सही कह रहे हैं कि हमारे वैल्यूज हैं उस हिसाब से तो बड़े ये नहीं कि ये गंदे लोग तब्र होंगे। अब आप देखिए ना कि इनका जो शादियों वादियों का मामला था, अब ये जो मौसूफ थे, इन्हीं के करतूत सुन लें। ਲਾਂਤੀ ਪੇਂਟ ਕਰ ਲੈਣਾ ਮੈਨੂੰ। मैं क्यों पेंट करूंगा, मैं तो सिर्फ तारीख की हकाइक सामने रख रहा हूँ। वैसे रिश्तों के मामले में आप अंदाजा कीजिए कि ये घर में ही सारे रिश्ते कर लेते थे। इन्हों के मुख्तसर मुंह का नूर ही दस रहे। यानी कि अच्छा। एक माँ से जो बहन भाई पैदा होते थे वो आपस में रिश्ते कर लेते थे। अहे शाह जी ਇਹੋ जी घटिया हरकत क्यों करते सन? उस ज़माने में एक तो उनके अकायद, उनके रीत रिवाज और तरह के थे, और दूसरे ये है कि जो रॉयल जो ब्लड लाइन है उसको प्रिजर्व करने की, कि भाई जो बादशाहत है वो अगर आप बाहर रिश्ते करेंगे तो ब्लड लाइन उधर चली जाएगी, उनमें से भी कोई बादशाह बन सकता है, लिहाजा बादशाहत जो है वो घर में रहनी चाहिए।
तो फिर ये आपस में ही रिश्ते कर लेते। क्लियोपेत्रा ने भी यही किया था। ਹਾਂਜੀ ਕਲੋਪੈਟਰਾ ਨੂੰ ਇਹ 15 ਮਿੰਟ ਦੀ ਛੁੱਟੀ ਦੇ ਦਿਓ ਨਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸੱਪ ਖਾਣ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ तो शायरी की मम्मी कब है? ये तो सिंगाड़ों की बोरी है। ਭਾਜੀ ਇਹ ਜੁਗਤ ਕੀਤੀ ਜੀ ਇਹਨੇ ਕਿ ਮੇਰੇ ਦੌਰ 'ਚ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਸਵਿਕਸ ਬਣਾ ਲੈਣਾ ਸਵਿਕਸ क्या ਸਵਿਕਸ थैंक्स। ਇੱਕ ਟਾਈ ਇੱਕ ਕੋਟ ਤੇ 4 ਜੁਗਤਾਂ ਨਾਲ ਦਫਨਾ ਦੇਣਾ ਸੀ। 2000 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਪਤਾ ਲੱਗਣਾ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਜੁਗਤਾਂ ਵੀ ਫਿੱਕੀਆਂ ਨੇ। ਅੱਛਾ ਜੀ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਸਾਰੀ ਉਹ ਕਹਾਣੀ ਸੁਣਾਈ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਗਈ ਜੇ कौन सी? ਉਹ ਜੀ ਉਹਦੀਆਂ ਫੌਜਾਂ ਸਨ हाँ तो बादशाह था। ਹਾਂ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਗਈਆਂ ਉਹਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਯਾਸ਼ੀਆਂ हाँ तो ताकतवर तरीन बादशाह था अपने अहद का। ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਰਨ ਡਿਆ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਪਾਸੇ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੇ ਤੁਸੀਂ ਤਾਰੀਖ ਲੈ ਕੇ ਤੁਰੀ ਜਾਣ ਡਏ ਹੋ ਤੇ ਉਹ ਮੇਰੇ ਤੇ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਸੀ ਕਿ ਪੂਰਾ ਜਾਹੋ ਜਲਾਲ ਹੋਏਗਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ तो भाई ये ऐसे ही बादशाह था, ਆ ਬੋਰੀ ਵਾਲਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸੀ मगर हमने डिस्कस तो उसकी मम्मी करनी थी ना। दरियाफ्त तो मम्मी हुई है, बादशाह तो दरियाफ्त नहीं हुआ है। ਇਹ ਉਦੋਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਬੋਰੀ ਪਾਈ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਜੰਗ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਖਾਦ ਲੈਣ ਵੀ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ 10 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ 'ਚ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਬਣ ਗਿਆ हाँ तो बन गया था ना। 20 साल हुकूमत की थी हाँ तो तुम्हें पूरा कैरेक्टर तो समझाना था ना। कैरेक्टर तो यही है। तूतनखामन 10 वर्ष की उम्र में तकरीबन बादशाह बन गया। 12 साल की उम्र 'ਚ औरतें बोरी लपेट देती नाज़रीन स्टे विद अस। छोटे से वक्फे के बाद वापस आते हैं। आप देख रहे हैं जबरदस्त। वेलकम बैक नाजरीन। ज़बरदस्त में एक बार फिर खुशामदीद। वक्त हुआ है ख्वाबनामा का और देखते हैं नाजरीन ने व्हाट्सएप पे अपने कौन कौन से ख्वाब हमसे शेयर किए। आमिकुम शाहजी, मेरे दोस्त ने ख्वाब में गाजर देखी है, उसकी कोई तबीर तो बता दे। ये तो मैंने शाह जी को खरगोश का बच्चा लगता। ਉਹ ਤੇ ਸ਼ੇਰ ਦਾ ਬੱਚਾ ਗਾਜਰ ਵੇਖ ਸਕਦਾ आपने खरगोश देखे हैं कभी जी मैंने खरगोश पाले हैं। ना जुल्म खरगोश के बच्चे आप पकड़ लेते हैं नहीं बड़ी बड़ी लम्बी खुड हुंदी है, विच वड़ जांदे ने। अच्छा, अगर आप उसको उर्दू में कहें तो ज्यादा अच्छा लगेगा। बहुत लंबी लंबी खूडे निकाल लेते हैं। ओए बिल, हाँ जी बहुत बिल आया ऐतकी से। आम खरगोश होते हैं ना शाह जी, वो जल्दी बिल नहीं बनाते, लेकिन अगर मालिक ताहिर साहब जैसा हो तो फौरन बिल बना ला बल्कि उन्होंने अंदर बह के कहना है काकू अंदर ही छोड़ दे। ਤੁਹਾਡੇ ਖਰਗੋਸ਼ ਚਿੱਟੇ ਰੰਗ ਦੇ ਨੇ? जी वाइट कलर के भी हैं, ब्लैक कलर के भी हैं। ਅੱਛਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਖਰਗੋਸ਼ ਖਾਂਦੇ ਕੀ ਨੇ? गाजर खाते ने, घास खाते हैं, फ्रूट खाते हैं। ਇਹ ਮਿੱਠੀ ਚੀਜ਼ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਉਂਦਾ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਦਿਹਾੜੀ ਉਹ ਥੂ ਥੂ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ। और एक खरगोशों का जोड़ा तो तार साहब को इन्ना तंग आया उन्हें सुरंग खोद के दूजे घर च पनाह ले ली। नासिर आपने भी खरगोश रखे थे? जी भाई 2 खरगोश रखे मैंने। अच्छा नहीं? हाँ दोनों ब्राउन कलर के थे, हाँ हाँ बड़े क्यूट से, हर वक्त मेरे आगे पीछे घूमते रहते थे। हाँ जी, इन्हों कहते रहते को काम कुम करे। नासिर के खरगोश उसके साथ बड़े अटैच हो गए थे, ये जहाँ जाता उसके पीछे पीछे जाते। एक दिन नासिर घरों बाहर गया, खरगोश ने अंदर कुंडी ला ली। खरगोश दरवाजा ही ना खोलन, इन्हें बड़ा दरवाजा खड़काया। आखिर खरगोशा के बिल लो अंदर आने लगा, खरगोशा ने अखा च मिट्टी पा दी। अच्छा, नासिर के घर माशाल्लाह बड़े जानवर सन, तोता, खरगोश, कुक्कड़, वो सारे आपस में बड़ी मुहब्बत करते सन, सिर्फ ये नफरत करते। अच्छा जो घर जाता सी ना सारे सौ जाते सन। ये अपने तोते नूं प्यार नाल कहंदा हुंदा सी, मैं मिठू चूरी खानी है, उन्होंने कहता सी ओए बकवास बंद कर ते दाल दे मुझे। अच्छा आप देखें यार, ये सदियों के जो हमारे मुहावरे हैं ये सही मानों में इंसानी तजुर्बात का निचोड़ है। मुख्तलिफ मौसम के बारे में इंसान का तजुर्बा है, जानवरों के बारे में तजुर्बा है, इंसानों के रवैयों के बारे में जो तजुर्बात हैं, इसी पर बेस्ड होता है हमारा जो कहावतों वाला सेगमेंट है ख़ास तौर पे। इसी तरह से आप देखें कि तोता चश्म कहते हैं ना, तोता चश्मी, तोता चश्म होना, अब इसकी बुनियाद क्या है? हकीकतन तोता है और उसका रवैया है। आप देखिए कि जैसे आपने देखा होगा कि कौवे, अगर उसका कोई साथी कौवे का कोई मर जाए तो आप देखते होंगे जाने कहाँ कहाँ से सारे जहान के कौवे जो हैं वो जनाब उसकी लाश के गिर्द मंडलाना शुरू कर देते, काएं काएं करते रहेंगे, चीखते रहेंगे, चिल्लाते रहेंगे। अच्छा, तोता जो है उसके साथ आपका यकीन करें अगर 10 बरस का भी रिश्ता है, लिटरली 10 बरस का भी रिश्ता है, और रोज़ाना आप उसे यानी कि खिला रहे हैं, आप उसे पिला रहे हैं, कभी आपके कंधे पर बैठा है, कभी घर में मूव कर रहा है, या आपके साथ दस्तरखान पे भी मौजूद है, 10 बरस का भी रिश्ता है, और 1 सेकंड चाहिए उसे अपनी आंख बदलने की। बिल्कुल सही कहा जाता है। वो मेरे बच्चे लेके आए, बल्कि मेरा दोस्त है अदील, उसने वो गिफ्ट किया बच्चों को सरगोदा से ला के, वो गानियाँ लेते होते जड़े ने,
وہ جناب اس نے لا کے دے دی. ਸਾਰੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਗਜ਼ਲਾਂ ਸੁਣਾਉਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਹੋਣਾ. 1.5-2 سال غالباً وہ پلے رہے. اور ایک دن ہم نے دیکھا کہ وہ ایک طوطا جو ہے پتہ نہیں کیسے وہ مر گیا بہرحال وہ, اور دوسرا طوطا جو ہے بھئی آپ یقین کریں وہ جناب ٹھونکے مارے, اتنی مجھے آج بھی یاد ہے کہ اتنی بری طریقے سے وہ اس کی لاش کے گرد تڑپ رہا تھا, کمن کیریاں کھا رہا سی, تڑپ رہا تھا, ٹھونگے مار رہا تھا, ٹائیں ٹائیں کر رہا تھا. تو میرا دل بیٹھنا شروع ہو گیا. تو میں نے کہا یار اس کو بیٹا اس کو نکال دو اور اس کی لاش جو ہے نا اس کو مطلب اس کا کچھ کرو. تو بچوں نے کیا کیا کہ ایک کو نکال کے باہر رکھا اور پنجرا جو ہے کھلا چھوڑ دیا. بھائی وہ جو دوسرا طوطا ہے جب وہ نکلا ہے تو اس نے مڑ کے نہیں دیکھا اپنے ساتھی کو, اڑ گیا. وہ اینی دیر سے دوجا اٹھ گیا, وہ بھی دوڑ گیا. درخت تے بہ کے تو بھی شاہ جی کہہ رہے سن کیا بات. شاہ جی انہوں گاجر دی تبیر دس دیو بندے نو کہ آلو پا کے پکا لو. اچھا دیکھیے حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ کا یہ فرمانا ہے کہ اوور آل ان جنرل خواب میں گاجر کا دیکھنا جو ہے وہ غم اور اندیشے پر دلیل ہے, مگر ہر موقع پر ایسا نہیں ہے. مثلا کسی نے خواب میں اگر گاجر کھا لی تو اسے رنج اور غم پہنچے گا, اور بعض اہل تعبیر کا یہ موقف ہے کہ خواب میں اگر کسی نے گاجر کھا لی تو وہ بیماری میں مبتلا ہوگا. ہو سکتا ہے. شاہ جی میں بھی گاجر کھاتی سی خواب وچ. بس ایک گاجر تھی, نہیں گاجر تھی ਗੋਸ਼ਤ ਸੀ ਤੇ ਇੱਕ ਵਿੱਚ ਗਾਜਰ ਸੀ. آپ بعد میں ڈسکس کرتے ہیں. پہلے بتائیں کہ آپ کے گھر یہ جو ڈش بنتی ہے اس کی کیا ریشو رکھتے ہیں آپ گاجر کی اور گوشت کی؟ وہ جی 2 کلو گاجر لے کے آتے ہیں, اچھا 2 کلو گاجر. پایا گوشت. اچھا پاشا صاحب یہ آپ کے یہاں جو گاجر گوشت پکتا ہے کون سا گوشت استعمال کرتے ہیں؟ چھوٹا گوشت یا میں خوش ہو کے مچھلی گاجر بہت خوش ہو کے کھاتا ہوں. مچھلی کا گوشت مچھلی کا گوشت اور گاجر میں گاجر ڈال کے. اور گاجر جی اور گاجراں چ عام مچھی نہیں پاؤندے شاہ جی, یہ ویل مچھی پاؤندے. ایک دن تے ابا جی نو غصہ چڑھ گیا, انہوں نے شارک پا لی. اچھا یہی ایک تعبیر ہے خواب میں گاجر دیکھنے کے حوالے سے جو بہتر بیان کی جاتی ہے کہ اگر خواب میں کسی نے گاجر دیکھی اور گوشت میں پکی ہوئی گاجر اور کھائی تو اس کی تعبیر بہتر ہے. آنے والے دنوں میں صاحب خواب کی زندگی میں بہتری آئے گی. کیسی بہتری آئے گی شاہ جی؟ تیرے وال آ جان گے. شاہ جی اگے انجن کرے گا. شاہ جی کیا کہہ رہے تھے آپ؟ اچھا دور دراز کے علاقے چ نا پاشر کے ڈڈو موٹر کھول کے بھی لے جاندے. اور شاہ جی اگر خواب میں کسی نے کچی گاجر کھائی ہو اس کا کیا مطلب؟ کہ ایسے صاحب خواب کے جتنے بھی رشتے ہیں وہ تادیر نہیں چلیں گے. اچھا یہ ذہن میں رکھیں کہ خواب جو ہے وہ حتمی فیصلہ کبھی بھی نہیں ہوتا, اشارے ہوتے ہیں. اور تعبیر کا ایک پہلو یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے معاملات درست کر سکتے ہیں. ضروری نہیں کہ آپ نے برا خواب دیکھا تو آپ سارے وہ کام کریں کہ جس سے وہ حقیقت میں بدل جائے. اگر آپ کا خواب پر اعتبار ہے اور اس کی تعبیر پر اعتبار ہے تو حکمت عملی تو یہ ہونی چاہیے کہ آپ کو پتہ لگ گیا کہ یار یہاں گڑبڑ ہو سکتی ہے تو اس کو بہتر کیا جائے, اور اگر کوئی بہتری کی تعبیر آئی ہے تو اس کو یقینی بنایا جائے اپنے عمل سے. تو اگر کسی نے یہ دیکھا کہ کچی گاجر کھائی ہے تو اس کے جتنے بھی رشتے ہیں, اچھا جتنے بھی رشتے جب ہم کہتے ہیں تو آفس کا رشتہ ہے, کاروبار کا رشتہ ہے, آپ کے کلائنٹس ہوتے ہیں, آپ کے گاہک ہوتے ہیں, بعض جگہ آپ باس ہوتے ہیں, بعض جگہ آپ سب آرڈینیٹ ہوتے ہیں, پھر گھر میں آپ کے رشتے ہوتے ہیں, محلے میں. کوئی بھی رشتہ جو ہے وہ تادیر نہیں چلے گا. تو اس پر نظر رکھنی چاہیے کہ ایسی کہاں گڑبڑ ہے کہ کوئی بھی رشتہ جو ہے وہ دیر تک نہیں چل پاتا. اس سیگمنٹ تو بعد نا گاجر 50,000 روپے کلو ہو جائے. اور شاہ جی اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ اس نے گاجر کھائی ہے اور چھیل کر کھائی ہے تو اس کی کیا تعبیر ہوگی؟ بہت ہی چمڑی لتھنی شروع ہو جائے گی. اچھا ہاں مسافر کے باندر نا پوچھ لو آگے پیچھے کیریئر لوا لو. پتہ پوچھ لو ایک ہی کیتا ہی کہتا یار برف لے آن چ پرابلم ہوندی سی. اچھا کسی نے خواب میں گاجر کھائی اور چھیل کر کھائی مگر کچی کھائی, ٹھیک ہے نا. اچھا آپ کے لیے ویسے بھی اہم ہے اس خواب کی وہ کیسے؟ ایسے صاحب خواب کو جانوروں سے محتاط رہنا چاہیے. بھی سانبا کولو دھیان نال روی. آنے والے دنوں میں ایسا جانور جو بہت ہی پالتو ہو, جس سے آپ کو کوئی خطرہ اور خوف نہ محسوس ہوتا ہو, وہ بھی آپ کو بہت نقصان پہنچا. وہ تو ہے بھی کڈا اڑائی ہے. میرا کتا تو بیچارہ بے ضرر ہے. ہاں ماہم بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے. ہاں یہ ماہم دے کتے دا دوست ہے. ہاں جی یہ دونوں بے ضرر نے. پہلے یہ بے ضرر نہیں سن, وہ جدوں دا سمبا نے اینو وڈیا نا دونوں بے ضرر. سمبا نے اینو ہنیرے چ وڈیا جی, وہ اینو دن چ ویکھدا تے کدی منہ نہ کردا. وہ ہن دن دی روشنی چ دیکھو بڑیاں معافیاں کہدو میں وڈن لگا تو اگوں بکواس ہی کر.
اچھا کچھ اہل علم اور بزرگوں نے اس کی تعبیر یوں بھی بیان کی ہے کہ اگر کسی نے گاجر کھائی اور چھیل کے کھائی، کچی کھائی، تو آنے والے دنوں میں اسے جانور سے نقصان پہنچ سکتا ہے. اور کچھ نے اس کی تعبیر یوں بھی بیان کی ہے کہ یہ جو جانور نما انسان پھر رہے ہوتے ان سے بھی نقصان پہنچ. ہر انسان کے اندر ایک جانور بھی تو ہوتا ہے. ਜੀ ਜੀ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਖਾਬ 'ਚ ਵੇਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਮੇਰੀ ਹਥੇਲੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਿੱਛੂ ਹੈਗਾ ਸੀ ਪਿੱਛੇ ਨੇ ਪੁਛਲ ਚੁੱਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਰੂਬੀ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਉਹਨੇ ਥੱਲੇ ਕਰ ਲਈ. ਯਾਰ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਵੱਢਣ ਨੂੰ ਫਿਰਨ ਡਿਆ, ਖਾਨਾ ਖਰਾਬਾ, ਤੈਨੂੰ ਆਪਣਾ ਸਿਆਪਾ ਪਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ. ਮੈਂ ਤੇ ਹੈਰਾਨ ਹਾਂ ਤਾਰ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਸੀਂ ਐਡਾ ਡੀਪਲੀ ਪਿੱਛੂ ਨੂੰ ਵੇਖਦੇ ਹੋ. ਹਾਏ ਭਰਾਵਾ ਤੂੰ ਕੁਛ ਬੋਲ, ਭੈਣ ਤੇਰੀ ਦੇ ਹੱਥ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਿੱਛੂ ਵੱਢਣ ਡਿਆ ਹੈ. بہت ترس آیا میں ہائے ਮੇਰੇ ਤੇ نہیں بچھو ਜੀ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਇਹ ਦੱਸੋ, ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਬੜਾ ਡਰੀ ਜੇ. ہاں دیکھیں لیکن اگر تمہیں پتہ تھوڑے تو پہلے بچھو تعبیر پوچھ بیٹھا ہے. ناظرین اس کی تعبیر آپ کو بتائیں گے اگلے ایپیسوڈ میں انشاءاللہ. چھوٹے سے وقفے کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. زبردست میں ایک بار پھر خوش آمدید. آپ کو دکھاتے ہیں زبردست گلگلے. مستانہ صاحب کتنی بار آپ کو منع کیا ہے یار، ریکارڈنگ کے دوران موبائل نہ یوز کیا کریں، دھیان ڈائیورٹ ہوتا ہے، پلیز کام پہ فوکس کریں. کیا جملہ تھا یار اس میں پرندہ میں، وہی جملہ یہاں بھی صادق آتا ہے. سیریسلی ہے نہیں؟ وہ اس نے نا اس سے دغا بازی کی ہے نانا پاٹیکر سے کریکٹر نے. خان صاحب پرندہ کیا فلم جملہ ہے. ہاں آپ نے دیکھی نا پرندہ، جو ਉਹਨੇ ਗਰਦਨ ਉਹਦੀ ਨੱਪੀ ਹੈ ਤੇ ਜਿੱਥੋਂ ਤੇਲ ਨਿਕਲਦਾ ਨਾ ਨਾਰੀਅਲ ਦਾ ਉੱਥੇ ਵਿੱਚ ਯਾਨੀ ਕਿ ਤੁੰਨ ਰਿਹਾ. ਕਹਿੰਦਾ ਦੇਖ ਅਬਦੁਲ اپنا دھندا بےایمانی کا ہے پر کرنا بڑی ایمانداری سے. تو خان صاحب دھندا کامیڈی کا ہے پر کرنا بڑی سنجیدگی سے. دیکھ اقبال، اپنا دھندا ہے بے ایمانی کا لیکن کرنا پڑتا ہے بڑی ایمانداری سے. تو سمجھ تیرا سیر نہ آ رہی ہے مجھے. شاہ جی کے بندے نے سامنے بکرا کرے نا بہ، کہتا یہ تو روز بولتے ہو، کچھ اور سناؤ. ہو گیا. اے اچھا نہیں دے رہے تھے آنا. آپ کا کیا نام ہے جی؟ میرا نام ہے جی کنگ کانگ. میرا نام جی کنگ جان. کنگ کانگ. کنگ کانگ. کنگ کانگ جی. آپ کا کیا نام ہے جی؟ میرا نام کنگ کانگ. کنگ کانگ. میرا نام جی کنگ کانگ. ہاں فیڈر بھی انج مانگتا تھی. مجھے وہ کنگ کانگ والی لڑکی بہت اچھی لگتی تھی. مجھے واقعی کنگ کانگ والی لڑکی اچھی لگتی. کنگ کانگ کنگ کانگ کنگ کانگ. میرے ساتھ آؤ. کنگ کانگ. کنگ کانگ. کہو. کنگ کانگ. کنگ کانگ. کنگ کانگ. ڈلیور کنگ کانگ. مجھے واقعی کنگ کانگ والی لڑکی بہت اچھی لگتی تھی. بہت مشکل ہو کڑی نو لیا کے دے ہتڑی تے رکھیا انہیں مٹھی میٹ دی. مجھے واقعی وہ لڑکی بہت پسند تھی. جی مجھے واقعی کنگ کانگ والی لڑکی. کنگ کانگ. کنگ کانگ. کنگ کانگ. اور کوئی ہے رہ گیا بتانے والا؟ آ جائیں. مجھے واقعی وہ لڑکی کنگ کانگ والی پسند ہے. تینوں غشی دیا کڑیاں پتر. ہمارے کسی گناہوں کی سزا ہے. مجھے واقعی کنگ کانگ والی لڑکی. یا اللہ، مجھے واقعی کنگ کانگ والی لڑکی پسند تھی. اکٹھے آئے گا نا. کنگ الگ چلا گیا، کانگ الگ چلا گیا. مجھے واقعی کنگ کانگ والی لڑکی بہت اچھی لگتی. مجھے واقعی کنگ کانگ والی لڑکی پسند لگی. مجھے واقعی کنگ کانگ والی لڑکی پسند تھی. ہاں صاحب نے واش روم جانا ہے. ہاں جلدی سے ہو گیا. ایسے آئے. ایک منٹ ٹھہر، میں نہ تیرا کرتا ہوں. فوری جانا ہے. ہاں اچھا چلو ہو گیا. زبردست. ورنہ میں نکال دیتا اسے تھوڑی دیر. چلو کر دو. ہمارا کام نہ رکتا. کر دو پھر میں تسلی نہ کر لا. لیکن آ جائیں چونکہ انٹری ہے دوبارہ تیری. جی میں آ جانا پھر. ویٹ کر لیتے آ جا جلدی سے آ جا. ہاں ایک منٹ. ہاں ادھر ادھر. ہاں بھی سوری اس طرح کم ہو جاتا وہ پینڈوی کوئی ہے. صاحب خواب نے انگوٹھی دیکھی مگر انگوٹھی اسے کسی نے دی نہیں ہے. ਤੇ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਅੰਗੂਠੀ ਦਿੱਤੀ ਹੋਵੇ بس ਉਹਦਾ ਨਿਕਾਹ ਹੋ ਗਿਆ. نہیں منگنی ہو جاتی ہے. شاہد صاحب نے رات کو انگوٹھی پا گیا جی. ਉਦੋਂ ਦੇ ਸ਼ਰਮਾ ਰਹੇ ਨੇ. اور یہ سو رہے ہیں. اچھا پاشا نا آپ لوگ ماندا بھی نہیں. پتہ نہیں عظیم نے نوٹ کیا کہ نہیں. پاشا پتہ کیسے ہوتا ہے. اچھا اب بیسیکلی یعنی کہ جیسے فرض کر لیں کہ ہنی کی وہ سیٹ ہے جو میری سیٹ ہے نا، ٹھیک ہے نا. اب ہنی کی وہ سیٹ ہے. اب پاشا سوتا کیسے؟ اب ہنی بھائی آپ ذرا اب آپ نے فرض کر لیں ادھر مڑے ہیں آپ. شاہ صاحب میں نے ایسی آنکھیں کھول
شاہ صاحب میں نے دیکھا کہ اس کے سر پہ ایک پاکیزہ تاج ہے. شاہ جی میں نے دیکھا میں نے دیکھا نہیں جانے من ٹکا کے گئے نا آئے. شاہ جی میں نے دیکھا اب شاہ جی یوں بھی نہیں اس کے بیچ میں آؤ کہیں. شاہ جی میں نے دیکھا خواب میں. حیرت ہے آپ کو, حیرت ہوئی کبھی کسی چیز پہ زندگی میں؟ شیشہ کا بھی دیکھا آپ نے؟ کہ اگر کوئی شخص 12 چیزیں دیکھے تو آنے والے دنوں میں اسے بادشاہی نصیب ہو سکتی ہے. روبی مثلا کون کون سی 12 چیزیں شاہ جی؟ مثلاً کون کون سی چیزیں 12 شاہ جی؟ تو چیزیں 12 تھوڑی 12 پہلے نہ. مثلاً کیڑیاں شیواں 12 شاہ جی, مثلاً کیڑیاں شیواں 12 پہلے آئے گا نا. 12 چیزیں پہلے. کی پلا کیڑیاں 12 شیواں. کیڑیاں 12 شیواں 12 یار میرا بلوپر لگے میں اپنے آپ کو گولی مار لاں گی. مثلاً کیڑیاں 12 شیواں شاہ جی؟ اردو میں دیجیے چونکہ اس کی سیگمنٹ کی نوعیت ایسی ہے. مثلا کون سی 12 چیزیں؟ مثلاً کون, جی جی ٹھیک ہے, کیونکہ اس میں بالکل آپ نے روبی انم سافٹ والی ہمیں. مثلاً کون سی 12 چیزیں شاہ جی؟ ٹھیک ہے نا. شاہ جی ویکھ بھی لیا کرو جدوں میں گل کر رہی ہونی ہاں. آپ چاہتی ہیں میری بادشاہت چلی جائے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.